अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, मैं इस वक्त इस्लामाबाद में उस मकाम पर मौजूद हूं जहां पर पीडीएम का अपोजिशन जमातों का धरना लगना है, जहां पर लॉन्ग मार्च आना है। महंगाई मुकाओ नाम दिया गया है और यही वो मकाम है जहां पर आज़ादी मार्च भी आया था। बहुत सारे व्यूअर्स जो हैं वो आज़ादी मार्च में शरीक हुए होंगे। हमारे साथ यहाँ पर इस मकाम पर जो मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी भी आए थे, जो इस्लामाबाद की जो JUI की क़यादत है वो भी आई थी विज़िट करने, इंतज़ामात का जायज़ा लेने के लिए। ये पुराना कश्मीर हाईवे है और अब श्रीनगर हाईवे, क्योंकि कश्मीर बेच दिया है इमरान खान ने तो कश्मीर का नाम ही मिटा दिया, अब श्रीनगर हाईवे इसको करार दे दिया है। G9 का इलाका है, पेशावर मोड़ का। यहाँ पर आज़ादी मार्च की तरह लॉन्ग मार्च जो अभी आ रहा है यहाँ पर पड़ाव डालेगा और धरना देगा। कुछ सालार जो हैं, सालार यानी क़यादत अंसारुल इस्लाम की, वो वहाँ पर यहाँ पर आई हुई है विज़िट करने के लिए। इंतज़ामात ज़ाहिर है इन्होंने सिक्योरिटी के संभालने हैं। काबिद लाखो साहब ये चीफ सालार हैं, चीफ सालार कहते हैं, ये हेड हैं पूरे पाकिस्तान के अंसारुल इस्लाम के। और सलीम सिंधी साहब हमारे पुराने दोस्त हैं और हमने इकट्ठे काम भी किया हुआ है, आबिद लाखो साहब और सलीम साहब और हमने। तो इनसे हम जानना चाहेंगे कि इंतज़ामात के हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से ये क्या इंतज़ामात कर रहे हैं। आबिद साहब, वेलकम टू शो सर। ये आप अच्छा चले, आप ये बताएं सर कि क्या कितने लोग अभी पहुँचे हैं सालार और कितने आएंगे, लोग कितने आएंगे, ये थोड़ा सा बताएं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में जिस दिन लाजिस का वाक़या हुआ था तो हमारे रज़ाकार तो उस दिन से यहीं पर हैं, जो अपनी अपनी ड्यूटियाँ सर अंजाम दे रहे हैं। ताहम अब इस प्रोग्राम के हवाले से चूँकि ये जमीयत उलमा इस्लाम के ज़ेर एहतमाम नहीं हो रहा है, बल्कि अपोजिशन जमातों के ज़ेर एहतमाम हो रहा है, PDM के ज़ेर एहतमाम हो रहा है, लेकिन इनकी सिक्योरिटी का नज़म जो है वो अंसारुल इस्लाम के हवाले किया गया है। तो उस हवाले से अभी हमारे जितने मरकज़ी सालार्स हैं, सूबाई सालार्स हैं, वो पहुंच चुके हैं, उनके नुमाइंदे पहुंच चुके हैं और हमने पूरा मैप बना दिया है, नक्शा बना दिया है कि कितनी हमें चौकियाँ बनानी है। तो उस हवाले से तकरीबन 50 अल अंसार के नाम पर चौकियाँ बनेगी और हर चौकी पर कम अज़ कम हमारे जो है 1000 रज़ाकार बैक वक्त ड्यूटी देंगे एक चौकी पर। तो हमने पूरी मनसूबाबंदी 1000 फी चौकी पर। टोटल हमारे जो रज़ाकार आ रहे हैं वो 1 लाख रज़ाकार हैं। लेकिन ये जो ड्यूटी वैसे हुकूमत हंसेगी, 1 लाख रज़ाकार, हुकूमत कहेगी ये धरने में शिरकत करने वाले कारकुनान 1 लाख लाए तो बड़ी बात होगी, रज़ाकार 1 लाख नहीं लाए। तो हम तो उनको हंसाने के लिए आ रहे हैं, क्योंकि वो कब से रो रहे हैं। तो हम चाहते हैं कि वो हंस कर जाएँ। अभी रो रो के जा रहे हैं बेचारे, तो हम उसका क्या करें बेचारों का। तो लिहाजा ये हमारा नज़म है, हम अपने नज़म के हवाले से। और हमारे लिए तो पिछली जो आज़ादी मार्च थी उसकी फुटेज दुनिया के सामने है, सोशल मीडिया पर ऑन रिकॉर्ड है कि पिछली हमारे इसमें 80,000 आए थे। अब तो माशाल्लाह एक ऐसा माहौल है, जिस माहौल में हम आ रहे हैं तो वो तो हम इस यकीन दहानी के साथ आ रहे हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम ज़रूर इनको जो है घर भेज कर वापस। व्यूअर्स, आबिद लाखो साहब का मैंने इंटरव्यू आज़ादी मार्च में भी किया था और ये अभी गिरफ्तार भी हुए थे लाजिस से। बहुत सारे JUI के तो सारे दोस्त जानते हैं, लेकिन बहुत सारे और जमातों के लोग या बाहर के लोग अब्दुल आबिद लाखो को शायद उस तरह नहीं जानते जिस तरह JUI के लोग जानते हैं। तो आबिद लाखो साहब से ये जानना चाहूँगा कि लाखो साहब, आज़ादी मार्च में तो JUI का वर्कर था, उनको तो पता है कि भाई ये अंसारुल इस्लाम है और इनकी बात हमने माननी है। अब ये तमाम अपोजिशन जमातों का मार्च होगा, धरना होगा, इसमें नून लीग भी है, इसमें पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है, BNP मैंगल है, पीपल्स पार्टी है, बहुत सारी और जमातें हैं। तो सिक्योरिटी का इंतज़ाम अंसारुल इस्लाम संभालेगी, तो किस तरह इसको मैनेज करेंगे बाकी जमातों के कारकुनों को? देखिए शाकिर भाई कि ये कोई इज्तिमा हमारे लिए, इन जमातों के लिए मुश्तरका नया नहीं है, बल्कि काफ़ी साल हो चुके हैं कि PDM का एक प्लेटफार्म है। उस प्लेटफार्म पर लोरलाई से लेकर कोटिया, कोटिया से कराची, कराची से लाहौर, कई हमने मुश्तरका प्रोग्राम किए हैं। तो एक दूसरों की मिजाजों को समझ चुके हैं, लिहाजा हदफ सबका एक है और वो हमारे साथ, और तकरीबन तमाम जगहों पर इंतज़ामात अंसारुल इस्लाम को दिए जाते हैं।
تو وہ مجھے یقین ہے کہ باقی جماعتیں بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں گی اس حوالے سے اور ہمارے نظم کی پابندی کریں گی۔ اچھا، انصار الاسلام کا جو آزادی مارچ کے انتظامات تھے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ کوئی ایک پتا بھی ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا تھا، تو وہ تو سارے تعریفیں کر رہے ہیں۔ اس دفعہ آپ پورا انصار الاسلام ہی سنبھالے گی یا اسلام آباد پولیس کی انتظامیہ کی مدد کی ضرورت ہوتی ہے آپ کو؟ جی دیکھیں کہ اصل ذمہ داری تو انتظامیہ کی ہوتی ہے، یہ اسٹیٹ کی ذمہ داری ہے کہ پبلک کو سیکورٹی دے دے، تاہم ہم معاون کے طور پر، ہم مددگار کے طور پر ان کے ساتھ تعاون کریں گے، ہمارے جتنے بھی رضاکار ہوں گے ان کے ساتھ تعاون کریں گے، بلکہ اصل ذمہ داری ان کی ہے، وہ ہمیں اور ہماری پبلک کو اور ہماری قیادت کو سپورٹ فراہم کریں۔ اچھا، یہ جو آپ کی وردی ہے سر، تھوڑا سا لوگوں کا، کیونکہ آپ لوگوں پہ حکومت یا جو ہماری انتظامیہ ہوتی ہے وہ تکلیف میں ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ الگ ایک متبادل ایک فوج بنائی گئی ہے جے یو آئی کی جانب سے، یا جو لچ بردار جس کو کہتے ہیں، اور پھر جو آپ لوگ آئے لاجز میں، گرفتاریاں بھی اسی چکر میں بھی ہوئی، شاید جو حکومت جواب دے رہی ہے کہ بھائی یہ انصار الاسلام باوردی لوگ ہیں، یہ متبادل ایک ریاست کے اندر ایک الگ ریاستی ادارہ بنایا ہوا ہے، تو اس کا تھوڑا سا مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں میں عہدے کس طرح ہوتے ہیں؟ لوگ تو ادھر پتہ نہیں کیا کیا نام دے رہے ہیں، کوئی کور کمانڈر، تو آرمی چیف، تو کوئی فلاں تو فلاں، یہ کیا ہے، کس طرح عہدے دیتے ہیں آپ لوگ؟ جی شاکر صاحب، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ انصار الاسلام کوئی فورس نہیں ہے، اور نہ ہی انصار الاسلام کوئی ایسی قوت اور طاقت کا نام ہے جو صرف سیکورٹی کے فرائض سر انجام دیتے ہیں، بلکہ انصار الاسلام ایک رفاہی اور سماجی ادارہ ہے، اور رفاہی سماجی ادارہ جو ہمارا ہے انصار الاسلام کہ ملک کے اندر جب بھی ڈیزرٹ کا کوئی ایسا مرحلہ آتا ہے، جب بھی کوئی قدرتی آفت آتی ہے، کوئی زلزلہ آ جاتا ہے، کوئی سیلاب آ جاتا ہے، کرونا آ جاتا ہے یا کچھ بھی آ جاتا ہے، تو اس موقع پر انصار الاسلام کی خدمات آن ریکارڈ ہے۔ تو ہم اس موقع پر لوگوں کی مدد کرتے ہیں، پھنسے لوگوں کو وہاں سے نکالتے ہیں۔ ابھی آپ کو پتہ ہے کہ اس سردیوں میں مری میں جو واقعہ ہوا، مری میں جو چیز آئی، تو وہاں پر بھی کسی بھی پاکستان کی ٹائیگرز کے ہوتے ہوئے بھی کوئی تنظیم وہاں پر نہ آئی، لیکن انصار الاسلام کے رضاکار وہاں پر گئے، پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالا، راستوں کو صاف کیا، برف کو ہٹایا۔ تو ہمارا یہ جو کام ہے یہ ایک مستقل کام ہے۔ آپ کا کیا ہوتا ہے؟ چیف سالار ہیں، کیا ہے آپ؟ جی دیکھیں کہ میں نے جیسا کہ کہا کہ ایک رفاہی ادارہ ہے ہمارا، تو ایک دستوری جو ذمہ داری ہے ہماری کہ نہ ہم کوئی چیف ہیں، نہ کوئی ہم کمانڈر ہیں، نہ کوئی اس طرح کا ہمارا یہاں ماسٹر ہے، نہ کوئی ہماری شکل شبہ سے کوئی ڈرنے کی کوشش کرے۔ ہمارا جو عہدہ ہے، ذمہ داری ہے، وہ مرکزی سالار کی ہے۔ اس طرح صوبائی سالار ہوتے ہیں، اس طرح ضلعی سالار، پھر تحصیل کے سالار، وہ میرا نائب سالار ہے۔ ہاں جی، مرکزی نائب سالار ہے سلیم سندھی، عبداللہ خلجی صاحب نائب سالار ہے، ادھر نصیر مروت صاحب ہے، وہ صوبائی سالار ہے، یہ پنجاب کا سالار ہے معاویہ صاحب، یہ ہمارے ساتھ ساتھی ابھی کھڑے ہیں۔ تو میں عرض کروں ان کے ماتحت پھر رضاکار ہوتے ہیں، اور پھر وہ ہر ایک یونٹ کے لیول پر ہوتے ہیں کہ ایک یونٹ میں کم از کم ہمارے 10 رضاکار ہوتے ہیں، ایک ضلع ہوتا ہے، تو ہم ان کو ایک ہدف دیتے ہیں، وہ اسی کے مطابق اپنے رضاکار تیار کرتے ہیں۔ جہاں تک وردی کا تعلق ہے کہ دیکھیے کہ کسی دور میں ہماری وردی سفید کلر کی تھی، پھر دستوری ترامیم ہوئی، پھر یہ ملیشین کلر آیا، پھر دستوری ترامیم آئی، اب خاکی کلر ہے۔ اب خاکی کلر سے، مٹی کے کلر سے یہ اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ مجھے تو حیرانگی ہوتی ہے کہ سب چیز ان کے ہاتھ میں، ہمارے ہاتھ میں صرف 2.5 فٹ کی ڈنڈی ہے، اسے ڈرتے ہیں۔ اور پھر ہم اس کو بھی یقین دہانی دلاتے ہیں، آپ کی توسط سے میں پوری قوم کو، اپنے اداروں کو، سب کو یہ یقین دہانی دلاتا ہوں کہ آپ کسی بھی رضاکار کے ہاتھ میں انشاءاللہ تعالی ڈنڈی نہیں دیکھیں گے، یہ بغیر ڈنڈی کے ڈیوٹی دیں گے، اور پورا پروگرام جو ہے آپ کو پورا اچھا، ان کی تنخواہیں وغیرہ ہوتی ہیں؟ جی کوئی بھی تنخواہ نہیں ہوتی ہے ہماری، صرف اللہ کی رضا کے لیے ہمارے ساتھ کام کرتے ہیں، کوئی تنخواہ وغیرہ، کوئی سیلری نہیں ہے۔ اچھا، تو ابھی آپ کب پہنچے ہیں؟ کتنے رضاکار پہنچے ہیں انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے؟ جیسے ہی اعلان ہوا ہے، اس کا مشترکہ اعلان ہوا ہے، تو ہمارے ساتھی یہاں پر اسلام آباد میں ہیں اور وہ اپنے کام کر رہے ہیں، اس پر ہوم ورک کر رہے ہیں۔ آج بھی ابھی تھوڑی دیر پہلے انتظامیہ کے ساتھ، ڈی آئی جی آپریشن کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی ہے، ایس پی صاحب بھی تھے، سب پوری انتظامیہ تھی۔ ابھی مغرب کے بعد پھر دوبارہ ان کے ساتھ ہماری میٹنگ ہے، تو ہم انتظامیہ کے ساتھ، اپنے اداروں کے ساتھ بیٹھ کر ان کے باہمی مشورے سے ہم اپنا کام کر رہے ہیں۔ چوکیاں کس طرح قائم کرتی ہے؟ پراپر جس طرح پولیس کی
चौकी होती है या ऐसे ही बस ओपन एयर में एक हदूद का तयन करके कह देते हैं कि ये चौकी है, ये चौकी है? देखिए कि हमारा एक नेटवर्क होता है और फिर हम इसको आपको समझाने के लिए पब्लिक को हम चौकी का नाम देते हैं। जैसे उनका असल नाम हमारे अपने साहबा इकराम और अपने सलफ सालिहीन के नाम से होता है। अब्दुर्रहमान बिन औफ चौकी का नाम है, अबू बकर सिद्दीक चौकी का नाम है, मौलाना अब्दुल करीम कुरैशी बेर शरीफ वाला चौकी का नाम है, मुफ्ती महमूद चौकी का नाम है। इस तरह हमने अपने मुख्तलिफ एक सेक्टर है, एक एरिया है, जिस पूरी उस एरिया को, उस ब्लॉक को हमने एक चौकी का नाम दिया है और अपने असलाफ के नाम से उनका तयन किया। अच्छा, गिरफ्तारी का थोड़ा सा आखिर में हाल हवाल करें। आपको जो नाजिश से गिरफ्तार किया गया तो थाने पे तो हम नहीं पहुंच पाए थे, लेकिन हम नाजिश पहुंचे थे, तो पुलिस ने कोई तशद्दुद वगैरह किया था? देखिए कि ये एक तहरीक का हिस्सा है कि ये गिरफ्तारियाँ, ये जेल और कैद आते हैं। हमें मेहमान तो हम नहीं थे कि हमें बिस्तर वहाँ दे के सुलाए थे। ज़ाहिर बात है ये चीज़ें होती रहती हैं। तशद्दुद अगर उन लोगों ने किया है तो ये हम ज़हनी तौर पर इस चीज़ के लिए तैयार हैं। हम तो भाई अपना खून देने के लिए भी तैयार हैं। हम तो घर से जब भी निकलते हैं अपने बच्चों के सर पर हाथ रख कर निकलते हैं कि हम आज शाह हमारा हमारी तो ये बहुत शुक्रिया साहब। व्यूअर्स, अंतरदा काबिद लाखों मरकज़ी सालार हैं अंसार इस्लाम के और यहाँ पर मौजूद हैं, इंतज़ामात का जायज़ा लेने आए हैं और यकीनी तौर पर सिक्योरिटी के इंतज़ामात JUI के जो अंसार इस्लाम है उसने करने हैं। तो 1 लाख लोग अंसार इस्लाम के बताए जा रहे हैं अंतरदा काबिद लाखों की जानिब से कि वो आ रहे हैं अंसार इस्लाम के सिर्फ। तो आप समझ सकते हैं कि बाकी पब्लिक जो है लॉन्ग मार्च में कितनी शरीक होगी जब सिक्योरिटी जो वाले जो है 1 लाख होंगे। तो इंतज़ामात के लिए जायज़ा लेने के लिए पहुँचे हैं। काफ़िले जो हैं बाज़ाब्ता तौर पर लॉन्ग मार्च के वो कल से पहुँचना शुरू होंगे। आज काफ़िले बाज़ाब्ता तौर पर नहीं पहुँचे। मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी आए थे, मीडिया भी यहाँ पर मौजूद है, आप देख सकते हैं मेरे अक़ब में, और मीडिया की गाड़ियाँ भी मौजूद हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी ने। तो इस हवाले से मज़ीद जो भी अपडेट होती रहेगी वो भी आपको यहाँ से लाइव शेयर करता रहूँगा। मेरे प्रोग्राम पसंद आया होगा, अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी। तब तक इजाज़त चाहता हूँ।